पुलिस ने ऐसी होशियारी से छापा मारा था कि उनमें से एक भी बचकर नहीं निकल सका था। और फिर जाता भी तो कहाँ, बैठक का एक ही जीना था जिस पर पुलिस के सिपाहियों ने पहले ही कब्जा जमा लिया था। रही खिड़की, अगर कोई मनचला जान की परवाह न करके उसमें से कूद भी पड़ता तो अव्वल तो उसके घुटने ही सलामत न रहते, और बिलफर्ज ज्यादा चोट ना आती तो भी उसे भागने का मौका न मिलता, क्योंकि पुलिस के निस्फ दर्जन सिपाही नीचे बाजार में बैठक को घेरे हुए खड़े थे। और यूं वो सब के सब जुआरी, जिनकी तादाद 10 थी, पकड़ लिए गए थे। इत्तेफाक से उस दिन जो जुआरी उस बैठक में आए थे उनमें 2-1 पेशावरों को छोड़कर बाकी सब कभी कभार के शौकिया खेलने वाले थे, और यूं भी इज्जतदार और आसूदा हाल थे। एक ठेकेदार था, एक सरकारी दफ्तर का ओहदेदार, एक महाजन का बेटा था, एक लॉरी ड्राइवर था और एक शख्स चमड़े का कारोबार करता था। उनमें 2 शख्स ऐसे भी थे जो बेगुनाह पकड़ लिए गए थे। उनमें एक तो मनसुख पनवाड़ी था। हर चंद वो कभी कभी खेल भी लिया करता था, मगर उस शाम वो कतन इस मकसद से वहां नहीं गया था। वो दुकान पर एक दोस्त को बिठाकर 10 के नोट की रेजगारी लेने आया था। रेजगारी ले चुका तो चलते चलते एक खिलाड़ी के पत्तों पर नजर पड़ गई। पत्ते गैर मामूली तौर पर अच्छे थे। ये देखने को कि वो खिलाड़ी क्या चाल चलता है, ये जरा की जरा रुका था कि इतने ही में पुलिस आ गई। बस फिर कहाँ जा सकता था। दूसरा शख्स एक उम्र रसीदा वसीका नवीस था, जो ठेकेदार को ढूंढता ढूंढता उस बैठक में पहुंच गया था। ठेकेदार से उसकी पुरानी साहब सलामत थी और वो चाहता था कि ठेकेदार उसके बेटे को भी छोटा मोटा ठेके का काम दिला दिया करे। ये वसीका नवीस कई दिन से ठेकेदार की तलाश में सरगर्दा था, और आखिर मिला भी तो कहाँ, जहाँ ना तो ठेकेदार को खेल से फुर्सत थी और न उसे इतने आदमियों के सामने मतलब की बात कहने का यारा। ठेकेदार खेल में मुनहमिक था और वसीका नवीस इस सोच में कि वो कौन सी तरकीब हो सकती है जिससे ये खेल घड़ी भर के लिए थम जाए और दूसरे सब लोग उठकर बाहर चले जाएं। मगर इस किस्म की कोई सूरत उसे नजर न आती थी। इधर ठेकेदार था कि घंटों से बराबर खेले चला जा रहा था। आखिर वसीका नवीस मायूस होकर चलने की सोच ही रहा था कि इतने ही में पुलिस आ गई और जुआरियों के साथ उसे भी धर लिया गया। उन दोनों ने अपनी बेगुनाही के बहुतेरे सबूत पेश किए, मगर पुलिस ने एक न सुनी। बाकी के लोग पुलिस के इस अचानक धावे से ऐसे दम बखुद रह गए थे कि किसी के मुंह से एक लफ्ज तक न निकला। सिपाहियों ने बड़ी होशियारी के साथ पहले तो सबको बैठक से नीचे उतारा, फिर उनके गिर्द घेरा डाल उन्हें पैदल थाने ले चले। ये भी गनीमत ही हुआ कि झुटपुटा वक्त था, धुंधलके में ज्यादा लोगों की नजर न पड़ी और ये लोग कोट के कॉलर या पगड़ी के शिमले में मुंह छुपाए तेज तेज कदम उठाते हुए जल्द ही थाने पहुंच गए, जहां थानेदार के हुक्म से इन सबको हवालात में बंद कर दिया गया। हवालात की यकसुई में जब उन लोगों को तमाशाइयों की इस्तेजा भरी नजरों और सिपाहियों के कड़े तेवरों और करख्त लहजों से अमान मिली और जान पहचान के लोगों से मुठभेड़ का खौफ भी न रहा, तो कुदरती तौर पर सबसे पहले उनका ध्यान बैठक के मालिक की तरफ गया, जो उन सब के ही साथ हवालात में बंद था। हर शख्स उसी को अपनी बर्बादी का बाइस समझता था, चुनांचे सबको उस पर सख्त गुस्सा आ रहा था। अगर ये शख्स एहतियात को काम में लाता, मकान को सराय न बना लेता कि हर ऐरा गैरा मुंह उठाए चला आ रहा है, बैठक के बाहर किसी मुखबिर का इंतजाम करता, नेस पुलिस वालों से अपने ताल्लुकात खुशगवार रखता, तो उन लोगों पर यह बुरा वक्त कभी ना आता। बैठक के मालिक का नाम तो खुदा जाने क्या था, मगर सब लोग उसे निक्कू निक्कू कहा करते थे। ये शख्स दरमियाने कद और छरेरे बदन का था, शरबती आंखें जिनमें सुरमे के डोरे, सफ़ेद रंगत, छोटी छोटी मूछें, चेहरे पर चेचक के मिटे मिटे से दाग, दांत पानों के कसरते इस्तेमाल से सियाही माइल सुर्ख हो गए थे, घुंघरियाले बाल जो हर वक्त आंवले के तेल में बसे रहते, बाएं तरफ से मांग निकली हुई, दाएं तरफ के बाल एक लहर की सूरत में पेशानी पर पड़े हुए, मलमल का कुर्ता जिसमें सोने के बटन लगे हुए, गले में छोटा सा सोने का तावीज सियाह डोरे में बंधा हुआ। उसका कुर्ता हमेशा उजला होता, मगर धोती अमूमन मैली। सर्दियों में उस लिबास पर एक पुराना सुर्ख दुशाला जरी के हाशिए वाला ओढ़ लिया करता। उसकी हरकत में बला की फुर्ती थी। जितनी देर में कोई मशाक से मशाक जुआरी एक दफ़ा ताश फेंटे और बांटे, ये उतनी देर में कम से कम 2 दफ़ा ताश फेंटता और बांट लेता था। निक्कू पहले ही से उस हमले के लिए तैयार था। पुलिस के छापा मारने से लेकर इस वक्त तक तो उसने चुप साधे रखी थी और इस सारे कज़िये में उसका रवैया एक बेगाने का सा रहा था। मगर अब जबकि सब तरफ से उस पर तेज तेज नजरों के हमले शुरू हुए, तो उसने एक झुरझुरी ली और अपनी मुदाफ़ियत में एक लतीफ़ मुस्कुराहट जिसमें खफीफ सी शोखी भी मिली हुई थी अपने होठों पर तारी की। ये मुस्कुराहट चंद लम्हे कायम रही,
फिर उसने नहायत इत्मीनान के साथ सब पर एक नज़र डाली और बड़ी खुद एतमादी के लहजे में कहा, आप लोग बिल्कुल भी फिक्र न करें, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आप में से किसी का बाल भी बीका ना होगा। मेरे यहाँ पिछले 5 बरस में आज तक ऐसा नहीं हुआ था। इसे तो क्या कहना चाहिए, मजाक समझो, मजाक। जुआरियों ने निक्कू की इस बात को सुना, पर उससे उनके गुस्से में जरा भी कमी न हुई। बाज ने गर्दन हिलाई, बाज ने बाजू झटक दिए। मजाक समझे, ये अच्छी रही, ठेकेदार ने कहा। लाहौल विला कुव्वत, चमड़े के सौदागर ने जरा चमक कर कहा, अजब आदमी हो यार, यहाँ लाख की इज्जत खाक में मिल रही है और तुम इसे मजाक बता रहे हो। नाराज क्यों होते हो शेख जी, मैंने जो कहा, आपका बाल बीका भी ना होगा। मूंछों पर ताव देते निकलोगे, मूंछों पर ताव देते। चल हट लपाड़िया कहीं का, ठेकेदार ने कहा। लपाड़िया कौन? मैं, निक्कू ने तुनक कर कहा। खैर जो जी में आए कह लो, मगर मैं फिर कहता हूँ कि तुम में से किसी पर आंच तक ना आएगी। वो जुआरी जो किसी सरकारी दफ्तर में अकाउंटेंट था, उसे जुए से सख्त नफरत थी, मगर जब कभी उसकी बीवी बच्चों को लेकर मैके जाती तो उसे इस बैठक ही की सूझती। दफ्तर से उठकर सीधा वहीं का रुख किया करता, हर बार हारता और अपने को कोसता, अहद करता फिर कभी ना आऊंगा, मगर अगले रोज सबसे पहले पहुंचता। उस शख्स ने निक्कू की ये बात सुनी अनसुनी करके फरियाद के लहजे में कहना शुरू किया, अरे भाई मैं लुट गया, मैं सरकारी आदमी हूँ, मेरी इज्जत 2 कौड़ी की हो गई। हाय मेरे बीवी बच्चे, निक्कू तूने मुझे बर्बाद कर दिया। हाय सुनो तो सही मलिक साहब। अरे क्या खाक सुनूं? हाय वो कौन सा मनहूस दिन था जब मैंने तेरी सूरत देखी। अरे यारो मैं सरकारी मुलाजिम, अगर मेरे दफ्तर वालों के कान में भनक भी पड़ जाए तो बदनामी। अरे बदनामी को तो गोली मारो, यहाँ 15 बरस की मुलाजमत से हाथ धोने पड़े। हाय मेरे बीवी बच्चे। महाजन का बेटा जिसने दौलत कमाने का ये सहल और दिलचस्प तरीका नया नया सीखा था, अब तक तो बड़े जब्त से काम ले रहा था, मगर मलिक का ये वावेला सुनकर यकबारगी दहाड़े मार मार कर रोने लगा। सब लोग उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। सब्र करो छोटे शाहजी, सब्र करो, निक्कू ने कहा। तुम तो यार औरतों की तरह रोने लगे, मर्द बनो। अरे भाई ये तो बात ही कुछ नहीं है। मेरे पिताजी को पता चल गया, महाजन के बेटे ने सिसकियां ले लेके कहा, तो वो एकदम मुझे घर से निकाल देंगे। अरे यार छोड़ो भी, कोई घर से ना निकालेगा, निक्कू ने कहा। निक्कू, मलिक ने कहा, ये सब तेरा किया धरा है। मलिक साहब, निक्कू ने पुरजोर लहजे में कहा, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, आप मेरी बात माने। मैं जो कह रहा हूँ कि आप पर जरा आंच ना आएगी, यूं निकाल लाऊंगा जैसे मक्खन में से बाल निकालते हैं। बस रहने दे भाई, मलिक ने मलामत आमेज लहजे में कहा। अगर यही दमखम था तो पुलिस को आने ही क्यों दिया होता। मलिक साहब आप मेरी बात माने, मैं आपसे सच कहता हूँ, आपका बाल भी बीका ना होगा। बात असल में यूं है कि थानेदार अपना ही आदमी है, समझे आप। वो मेरा बड़ा मेहरबान है, वो आपको कुछ नहीं कहेगा, मेरे मुंह पर थूक देना अगर कुछ कहा। निक्कू की ये बात सुनकर सब जुआरी पल भर को खामोश कुछ सोचते रहे। बास तो डूबते को तिनके का सहारा के मिस्दाक उसकी बात पर यकीन कर लेना चाहते थे, और बास के चेहरे से जाहिर होता था जैसे वो कुछ फैसला नहीं कर सके कि उन्हें निक्कू पर भरोसा करना चाहिए या नहीं। अलबत्ता ये जाहिर था कि रफ्ता रफ्ता उनका गुस्सा उतरता जा रहा था। देखो निक्कू, चमड़े वाले शेख जी ने कहा, मैं 150 की परवाह नहीं करता, मगर मेरी इज्जत बच जाए। वैसे बात तो कुछ भी नहीं है, और यूं खुद मेरा बहनोई सब इंस्पेक्टर पुलिस है, मगर तोबा तोबा ये किसी से कहने वाली बात है। शेख जी आप जरा भी चिंता ना करें, मैं जो कह रहा हूँ इसे आप मजाक ही समझें। कभी कभी दिल लगी कर लिया करता है मेरा यार। कौन? मनसुख पनवाड़ी के मुंह से बेसाख्ता निकल गया। वो इतने बड़े बड़े आदमियों को इस मुसीबत में अपना साझी देखकर अपना दुखड़ा भूल गया था। अजी यही आपका थानेदार साहब बहादुर, ये कहकर निक्कू हंस पड़ा। वो जुआरी जो लॉरी चलाता था कोने में खड़ा कुछ देर निक्कू को बहुत गौर से देखता रहा, फिर उसके करीब आया और उसकी आंखों में आंखें डालकर निहायत संजीदगी के साथ कहने लगा, देखो निक्कू, मुझे सुबह सवेरे लॉरी में खुश्क मेवा भर के दूर ले जाना है। ठेकेदार मेरा इंतजार कर रहा होगा। अगर तेरी वाकई यहाँ किसी से वाकफियत है तो कोई ऐसी तरकीब कर कि मैं सुबह से पहले पहले यहाँ से खुलासी पा जाऊं। यूं तो धीरे धीरे सभी लोग आखिरकार निक्कू की बातों पर कान धरने लगे थे, मगर उस लॉरी ड्राइवर ने जिस लहजे में निक्कू से खिताब किया, उसने कतई तौर पर निक्कू के साथियों में उसका इख्तिदार कायम कर दिया। निक्कू ने भी इसे महसूस किया और अपनी इस कामयाबी पर उसकी आंखें चमक उठी।
البتہ لوری ڈرائیور نے جماعت سے علیحدہ ہو کر تنہا اپنی ذات کے لیے جو سفارش کی تھی اس کو سب نے ناپسند کیا اور اسے لوری ڈرائیور کی خود غرضی اور کمینگی پر محمول کیا گیا۔ نکو نے، جس کے لہجے میں اب اور بھی زیادہ خود اعتمادی پیدا ہو چکی تھی، لوری ڈرائیور سے بڑے سرپرستانہ انداز میں کہا، مرزا جی میری جان، گھبراؤ نہیں، اس کا بھی انتظام ہو جائے گا۔ انتظام خاک نہیں ہوگا، اچانک وثیقہ نویس نے جھلا کر کہا۔ مرزا تم بھی اس ڈینگئی کی باتوں میں آ گئے، جو سر پر پڑی ہے اسے خود ہی بھگتو۔ نکو نے وثیقہ نویس کے اس غیر متوقع حملے کو بڑی چابک دستی سے روکا۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ لو بڑے میاں کی بات سنو، اس نے کہا، انتظام نہیں ہوگا اور یہاں مال جو کھلایا جاتا ہے ہر مہینے۔ بھائیوں میں پھر کہتا ہوں کہ اسے مذاق ہی سمجھو۔ میں ہندو مسلمان والی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ کسی کا بال بھی بیکا نہیں ہوگا۔ وہ یوں کہ تھانے دار، اب کیا بتاؤں تمہیں، وہ ہنس پڑا۔ کہہ جو دیا، اپنا ہی آدمی ہے، اب تم کہلوا کے ہی رہو گے، پر ذکر وکر نہ کر بیٹھنا کسی سے، ورنہ پھنس جاؤ گے، میرا دوش نہیں ہوگا۔ وہ بات یوں ہے کہ تھانے دار، تم سے کیا چھپانا، بھائی میری اس کی رشتہ داری ہے۔ سن لیا؟ کیوں بڑے میاں، اب تو ہو گئی تسلی؟ اتنا نہیں سمجھتے کہ اگر ایسی بات نہ ہوتی تو پچھلے 5 برس سے اتنے بڑے شہر میں یہ دھندا بلا کیسے چلتا رہتا؟ نکو نے اپنے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ اقتدار کی عمارت پہلے سے کہیں زیادہ مستحکم ہو چکی تھی۔ ان جواریوں میں ایک شخص تھا جس کے بشرے سے کوئی صدمہ یا رنج ظاہر نہیں ہوتا تھا۔ وہ اس سارے واقعے کے دوران میں بالکل خاموش رہا تھا۔ وہ 28 برس کا ایک دبلا پتلا نوجوان تھا۔ لباس اور وضاقتہ کی طرف سے خاصا بے پرواہ معلوم ہوتا تھا۔ مدت ہوئی اس شخص نے ناتجربہ کاری کی وجہ سے خاصی معقول رقم ہار دی تھی۔ بس اسی دن سے یہ عہد کر رکھا تھا کہ جس روز ہاری ہوئی رقم کو واپس جیت لوں گا، جوئے کا پھر کبھی نام نہ لوں گا۔ اس بیٹھک میں آنے سے گھنٹے 2 گھنٹے پہلے کسی باغ میں بیٹھ کر کھیل کا ایک پروگرام سا بنا لیا کرتا، چالیں تک سوچ رکھتا، بے حد احتیاط سے کھیلتا، نہ تاؤ کھاتا نہ جوش میں آتا، مگر بدقسمتی سے ہاری ہوئی رقم روز بروز بڑھتی ہی چلی جا رہی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا قرض بھی۔ اس شخص کو رسوائی یا قید اور جرمانے کا تو ذرا غم نہ تھا، البتہ اس بات کی فکر ضرور تھی کہ یہ سب کے سب ڈرپوک ہیں، بچ گئے جب بھی اور پھنس گئے جب بھی اس بیٹھک کا رخ نہ کریں گے۔ ادھر نکو نے اب حالات پر پورا قابو پا لیا تھا۔ اگرچہ وہ رات رات میں کسی کی مخلصی کا بھی انتظام نہیں کر سکا تھا، تاہم اس نے کسی نہ کسی طرح ہر شخص کو یہ یقین دلا دیا تھا کہ تھانے دار اگر اس کا قریب کا نہیں تو دور کا قرابت دار ضرور ہے، اور صبح ہوتے ہی اسے رہا کر دیا جائے گا۔ چنانچہ سب لوگ زمین پر وہ پھٹے پرانے بدبودار کمبل بچھا کر جو سپاہیوں نے لا دیے تھے نچند سے ہو کر پڑ رہے۔ اوہو، غضب ہو گیا، اچانک نکو نے کہا، اور وہ لیٹے لیٹے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کیوں خیر تو ہے؟ اندھیرے میں جواریوں نے پوچھا۔ بھائی اگر پتا ہوتا کہ یہاں رات کاٹنی پڑے گی تو تاش ساتھ لے آتے اور مزے سے ساری رات کھیلتے۔ کہو تو ابھی کسی سپاہی کو بھیج کر تاش اور موم بتی منگا لوں۔ نہ بابا، معاف کرو، کئی آوازیں ایک ساتھ سنائی دی۔ تم جانو، نکو نے بے پرواہی سے کہا، گویا ایسا نہ کرنے میں انہی کا نقصان ہے، ورنہ اچھی خاصی دل لگی رہتی۔ صبح کو تھانے دار کو سناتے تو وہ بھی خوب ہنستا۔ اگلے روز صبح کو کوئی 9 بجے کے قریب ایک سپاہی حوالات کے سلاخ دار دروازے کے باہر آ کے کھڑا ہوا اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگا، وہ جواریوں اٹھو، تمہاری داروغہ صاحب کے سامنے پیشی ہے۔ جواری دیر سے اس حکم کے منتظر تھے۔ سب کی نظریں بے اختیار نکو کی طرف اٹھ گئیں۔ نکو نظریں ترچھی کر کے خاص ادا سے مسکرا دیا۔ 5 منٹ کے بعد یہ 10 آدمی تھانے کے چھوٹے سے میدان میں قطار باندھے کھڑے تھے۔ 5 منٹ، 10 منٹ، آدھا گھنٹہ گزر گیا، مگر تھانے دار کا کہیں پتہ نہ تھا۔ اس دوران میں نکو برابر اپنے لطیفوں، پھپتیوں اور ہنسی مذاق کی باتوں سے اپنے ساتھیوں کا جی بہلاتا رہا، مگر جب 1 گھنٹہ گزر گیا اور تھانے دار نظر نہ آیا تب تو سب جواری بہت گھبرائے۔ ہنسی ان کے ہونٹوں سے غائب ہو گئی، سب کے چہرے اتر گئے اور ایک بدگمانی کی لہر ان میں پھیل چلی۔ وہ بار بار فکر مندی کے ساتھ نکو کی طرف مستفسرانہ نظروں سے دیکھتے اور نکو جواب میں ہر ایک کو ہاتھ سے صبر کا اشارہ کر دیتا۔ اس عرصے میں 2-3 سپاہی ان جواریوں کے پاس سے گزرے اور نکو نے ہر ایک کو خاں صاحب جی کہہ کر اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا، مگر نہ تو انہوں نے نکو کی بات کا کوئی جواب دیا اور نہ پلٹ کر ہی اس کی طرف دیکھا۔ آخر جب انہیں کھڑے کھڑے پورے 2 گھنٹے گزر گئے اور ان کی ٹانگیں تھک کر چور ہو گئیں تو ایک سیاہ لوری تھانے کے اندر داخل ہوئی۔ اس میں سے تھانے دار اور کئی سپاہی نکلے۔
تھانے دار کے ہاتھ میں کچھ کاغذات تھے اور سپاہیوں کے کندھوں پر بندوقیں۔ انہیں خالی ہاتھ لوٹتے دیکھ کر معلوم ہوتا تھا کہ جس مہم پر وہ صبح ہی صبح گئے تھے اس میں انہیں کامیابی نہیں ہوئی، اور یہ مہم ضرور کچھ بڑی ہی اہم مہم ہوگی، جبھی تو تھانے دار پریشان سا نظر آ رہا تھا۔ نکو دور ہی سے تھانے دار کو دیکھ کر اچھل پڑا۔ وہ آ گیا میرا موتیوں والا، اس نے کہا۔ بس اب گھبراؤ نہیں، 2-3 ہی منٹ میں بیڑا پار ہوا چاہتا ہے۔ یہ کہہ کر نکو نے دور ہی سے تھانے دار کو ایک فرشی سلام کیا۔ تھانے دار کی یا تو اس پر نظر نہیں پڑی یا پھر اس نے دانستہ نظریں پھیر لیں اور وہ سپاہیوں کی بارکوں میں چلا گیا۔ نکو، وسیقہ نویس نے طعن آمیز لہجے میں کہا، میں جانوں تھانے دار کی تم پر نظر نہیں پڑی، ورنہ وہ تمہارے سلام کا جواب ضرور دیتا۔ اجی توبہ کرو، نکو نے کہا، تھانے دار میرے سلام کا جواب کبھی نہیں دے گا۔ بھائی اس وقت روب میں ہے، روب میں، کیا سمجھے؟ تھانے داری ہے، کچھ مذاق تھوڑا ہی ہے۔ ہم سے سیدھے منہ بات کرے تو سپاہیوں پر روب کیسے جما رہے؟ کل کو یہی سپاہی اسے ناک چنے نہ چبا دیں۔ اور سپاہی تم جانو مداری کے بندر کی طرح ہوتے ہیں کہ جب تک لاٹھی نظر آتی رہے ڈگڈگی پر ناچتے رہتے ہیں۔ جہاں مداری نے ذرا ڈھیل دی بس لگے ایٹھنے، سر پہ سوار ہونے۔ 5 منٹ کے بعد تھانے دار چند سپاہیوں کے ساتھ باتیں کرتا ہوا بارکوں میں سے نکلا اور ان جواریوں کے پاس سے گزرتا ہوا تھانے کے پھاٹک پر جا کھڑا ہوا اور وہاں کھڑے کھڑے بدستور سپاہیوں سے باتیں کرتا رہا۔ اتنے میں تھانے کے دفتر میں ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ ذرا سی دیر میں ایک سپاہی دوڑتا ہوا تھانے دار کے پاس پہنچا۔ جب تھانے دار تنہا واپس آ رہا تھا تو نکو نے ایک بار پھر اسے سلام کیا۔ تھانے دار نے گھور کر اس کی طرف دیکھا اور پھر تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا دفتر میں چلا گیا۔ کہا تھا نا، نکو نے فتح مندانہ لہجے میں کہا، میرے سلام کا جواب نہیں دے گا۔ کیوں؟ جواب دیا؟ سب جواری خاموش رہے۔ ایک دن نکو نے پھر کہنا شروع کیا، تھانے میں بس وہ اور میں ہی تھے، کوئی سپاہی آس پاس نہیں تھا۔ بس پھر کیا تھا، اتنی گدگدیاں کی کہ ہنسا ہنسا کے برا حال کر دیا۔ تھانے دار کوئی آدھ گھنٹے تک دفتر کے اندر ہی رہا۔ یہ لوگ پھر بے صبر ہو چلے تھے کہ اتنے میں وہی سپاہی جس نے صبح آ کر پیشی کی اطلاع دی تھی دفتر سے نکلا اور سیدھا ان کے پاس آ کر اپنے اکھڑ لہجے میں کہنے لگا، او جواریوں سنو، داروغہ صاحب نے حکم دیا ہے کہ تم سب کے سب دھوتی پاجامہ کھول کے زمین پر ایک قطار میں اوندھے لیٹ جاؤ۔ پھر تم میں سے سرے والا آدمی ایک ایک کر کے اٹھے اور ہر ایک کے 10-10 جوتے لگا کے خود دوسرے سرے پر اوندھا لیٹتا جائے۔ غرض اسی طرح سب کے سب باری باری ہر ایک کے 10-10 جوتے لگائیں۔ تھانے دار کا یہ حکم اتنا غیر متوقع تھا کہ سب جواری ہکا بکا رہ گئے اور سراسیما ہو کر سپاہی کا منہ تکنے لگے۔ الوؤں کی طرح میرا منہ کیا تک رہے ہو؟ اگر حکم سمجھ میں نہ آیا ہو تو پھر سنا دوں۔ یہ کہہ کر جواب کا انتظار کیے بغیر سپاہی نے وہی الفاظ پھر دوہرا دیے۔ اس پر وسیقہ نویس اور منسوخ پنواڑی بے اختیار آگے بڑھ کر سپاہی کے قدموں سے لپٹ گئے۔ خان صاحب ہم بالکل بے قصور ہیں، انہوں نے یک زبان ہو کر گڑ گڑا کر کہا۔ یہ سب لوگ گواہی دیں گے کہ ہم بالکل بے گناہ ہیں۔ جس وقت پولیس آئی ہم نہ تو کھیل رہے تھے نہ اس ارادے سے وہاں گئے تھے۔ ہم بے گناہ ہیں، خدا جانتا ہے کہ ہم بالکل بے قصور ہیں۔ میں کچھ نہیں کر سکتا، سپاہی نے کہا، داروغہ صاحب کا یہی حکم ہے۔ خان صاحب جی آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، آپ ہماری طرف سے ہاتھ جوڑ کر حضور سے کہہ دیں کہ ہم دونوں بے گناہ پکڑے گئے ہیں۔ سب لوگ اس بات کی گواہی دیتے ہیں۔ میں گواہی کچھ نہیں جانتا، سپاہی نے کہا، داروغہ صاحب نے سب کے لیے یہی حکم دیا ہے۔ ہاں اور سنو، انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ لوگ راضی نہ ہوں تو ان سب کو پھر حوالات میں بند کر دیا جائے۔ دیکھو دیر نہ کرو، مجھے داروغہ صاحب کے ساتھ ابھی باہر جانا ہے۔ لوری تیار کھڑی ہے، تم نے دیر کی تو میں پھر سب کو حوالات میں بند کر دوں گا۔ وسیقہ نویس اور منسوخ دونوں مایوس ہو کے پھر قطار میں آ کھڑے ہوئے۔ ان کا یہ انجام دیکھ کر کسی جواری کو لب ہلانے کی جرت نہ ہوئی اور وہ سخت پریشان ہو کر ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ ان کی سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کیا کیا جائے۔ ان کی نظریں بار بار نکو پر پڑتی تھیں مگر وہ ان کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظریں تھانے کے دفتر کی دیواروں پر گڑی ہوئی تھیں جو گویا دیواروں کو چھیدتی ہوئی تھانے دار کو ڈھونڈ نکالنا چاہتی تھی۔ دیکھو سپاہی نے کہا، تم لوگ دیر کر رہے ہو، مجھے مجبوراً تم سب کو حوالات ہی میں بند کر دینا پڑے گا۔ اس پر بھی جواری ابھی لے تو لال ہی کر رہے تھے کہ اچانک کسی کے دھڑام سے زمین پر گرنے کی آواز آئی۔ یہ نکو تھا جو دھوتی کھولے زمین پر اوندھا پڑا تھا۔ اسے اس حال میں دیکھ کر منسوخ کی ہمت بندھی اور اس نے بھی نکو کی پیروی کر ہی دی۔ اکاؤنٹنٹ ملک ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ سپاہی نے پیچھے سے آگ بدھی سے پکڑ زبردستی نیچے بٹھا دیا اور اس نے ناچار اپنے نیکر کے بٹن کھول دیے۔
सिपाही के इस सुलूक को देखकर दूसरे जुआरी आप ही आप जमीन पर लेट गए। सिर्फ चमड़े वाले शेख जी खड़े रह गए। उनकी आंखों में आंसू भरे हुए थे और सूरत से इंतहा दर्जे की मजलूमी बरस रही थी। उनका हाथ बार बार कमरबंद पर पड़ता था मगर वहीं रह जाता था। ऐसे मुअज्जिज और शरीफ सूरत आदमी को ऐसी परेशानी में देखकर सिपाही का दिल पसीज गया और वो जानबूझकर वहां से टल गया। शेख जी ने दिल कड़ा किया, पगड़ी के शिमले से आंसू पोंछे, गर्दन फिराकर अपने इर्द गिर्द नजर डाली और फिर इंतहाई मजबूरी के साथ बिलाखिर उन्होंने भी थानेदार के हुक्म की तामील कर दी। सिरे पर लॉरी ड्राइवर था। सबसे पहले जूते लगाने की उसी की बारी थी। जिस वक्त वो उठा तो निक्कू जोर से खंगारा। मिर्जा जी संभल के, उसने कहा, सब अपने ही आदमी हैं। हाँ, देखने में जोर का हाथ पड़े मगर समझ गए ना। लॉरी ड्राइवर ने अभी 5 तक ही गिनती की थी कि वही सिपाही थाने के दफ्तर से निकला और उसे हाथ के इशारे से रोक दिया। दारोगा साहब कहते हैं, उसने पास आकर कहा, अगर तुम लोगों ने ठीक तरह से जूते न लगाए तो मैं अपने सिपाहियों से जूते लगवाऊंगा। ये कहकर वो फिर चला गया। जुआरियों ने मसलहत इसी में समझी कि खुद ही आपस में जोर जोर के जूते लगवा लें। चुनांचे कोई 20 मिनट के बाद जब हरेक ने हरेक के 10-10 जूते लगा लिए तो वो इस काम से निमट कपड़े झाड़ उठ खड़े हुए। इतने में वही सिपाही फिर आया और कहने लगा, जाओ, अब के दारोगा साहब ने तुम्हारा कसूर माफ कर दिया है, फिर कभी जुआ न खेलना। ये लोग थाने में से यूं निकले जैसे अपने किसी बड़े ही अजीज करीबी रिश्तेदार को दफन करके कब्रिस्तान से निकले हों। थाने से निकलकर कोई 100 गज तक तो वो चुपचाप गर्दनें डाले चला किए। उसके बाद निक्कू ने एक बार की जोर का कहका लगाया, इतने जोर का कि वो हंसते हंसते दोहरा हो गया। क्यों देखा, उसने कहा, न चालान, न मुकदमा, न कैद, न जुर्माना। मैं न कहता था, इसे मजाक ही समझो।